बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऐनुल अलसदा कार्रवाई के अमरीकी जवाब पर मजीद 400 अमरीकी हदफ को निशाना बनाया जाना था। जनरल हाजी ज़ादा का बयान। अमरीकी नशराती अदारे पर आकर उन्होंने बहुत ही ज़बरदस्त बयान दिया है कि अमरीका के 400 हदफ को निशाना बनाया जाना था। ये अमेरिका की किस्मत अच्छी है कि वो बच गए, वरना अगर अमेरिका के 400 हदफ को निशाना जब बनाया जाता तो अमेरिका मुकम्मल तौर पर तबाह हो जाता। दूसरी तरफ तालिबान ने अफगान हुकूमत के रमज़ान में सीज़ फायर के मुतालबे को मुस्तरद करते हुए कहा है कि यह मुतालबा माकूल नहीं हो सकता। यहाँ पर हम आपको ये भी बताते चले कि सऊदी अरब समाजी कारकुन अब्दुल्ला अल अहमद जेल में ही चल बसे। सऊदी अरब में इंसानी हकूक़ के रज़ाकारों ने कहा है कि 2013 में ज़ेरे हिरासत समाजी कारकुन ने जेल में ही दम तोड़ दिया है। BBC की रिपोर्ट के मुताबिक सऊदी सिविल एंड पॉलिटिकल राइट्स एविएशन के बानी अब्दुल्ला अल अहमद दिल के दौरे के बाद कोमा में थे, जो कि चल बसे हैं। आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आज की वीडियो में हम आपको ये भी बताएंगे कि जनरल हाजी ज़ादा ने जो बयान दिया है उसे सुनने के बाद डोनाल्ड ट्रंप क्या करने के लिए जा रहे हैं। वीडियो की मज़ीद तफसील में जाने से पहले YouTube के इस मुनफरद चैनल को सब्सक्राइब करें और आप लोगों की जो भी राय है कमेंट बॉक्स में हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। बारिश में सबसे पहले तो हम आपको बताते चलें कि ईरानी फोर्स के कमांडर जनरल अमीर अली हाजी ज़ादा ने अमरीकी टेलीविज़न पर इंटरव्यू देते हुए कहा है कि खलाई प्रोग्राम को मज़ीद आगे लेकर जाएंगे और मज़ीद ताकत के हसूल के लिए अपनी जद्दोजहद जारी रखेंगे। उन्होंने कहा कि ईरान के सुप्रीम लीडर अयातुल्लाह सैयद अली खामेनी ने हुक्म दे रखा है कि अमेरिका के शहर से बचने के लिए मुल्की कुव्वत में इजाफा किया जाए और हम यही काम अंजाम दे रहे हैं। उन्होंने कहा कि अमेरिका बार बार ईरान को धमकियां दे रहा है। ईरान कभी भी खामोश नहीं बैठेगा। ईरान अपना दिफा करना जानता है। अगर हम टेलीविज़न पर पूरी दुनिया को आकर ये बता सकते हैं कि हम अमेरिका के 400 हदफ को निशाना बनाने के बारे में सोच रहे हैं, तो हम उन 400 हदफ को निशाना बना भी सकते हैं। ईरान को कमज़ोर ना समझा जाए, क्योंकि ईरान अपना दिफा करना जानता है। उन्होंने कहा कि हमने 2 से 3 मरतबा अमेरिका पर हमला भी किया है और हमने मिसाइल भी दागे हैं जो कि अमेरिकी बेस पर जाकर गिरे थे, जिससे उनके काफ़ी सारे फौजी मुतासर हो गए थे। ईरानी फोर्स के कमांडर जनरल अमीर अली हाजी ज़ादा ने अमेरिकी दहशतगर्दी की कार्रवाई में सिपा कदस के कमांडर जनरल कासिम सुलेमानी की शहादत के बाद इराक में मौजूद सबसे बड़े अमेरिकी फौजी अड्डे ऐन अलसदा पर ईरानी जवाबी कार्रवाई की मिसाल पेश करते हुए कहा कि तब अमेरिकी फोर्सेस की तरफ से जवाबी कार्रवाई की तवक्का थी, लेकिन ईरानी कार्रवाई के जवाब में अमेरिका कुछ नहीं कर पाया। ईरानी फोर्स के कमांडर ने कहा कि अगर अमेरिका की तरफ से ऐन अलसदा पर ईरानी कार्रवाई का जवाब दिया जाता तो फिर उसके जवाब में फौरी तौर पर मजीद 400 अमेरिकी हदफ को निशाना बनाया जाना था, जिनकी फहरिस्त पहले से तैयार की जा चुकी है। लेकिन उस वक्त अमेरिका ने जवाब नहीं दिया, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप को अंदाज़ा हो चुका है कि ईरान अपनी तमाम सरहदें पार करने के लिए तैयार बैठा है और ईरान ने यकीन कर अपनी तमाम सरहदें पार कर देना था। अमेरिका ये समझ रहा था कि ईरान एक कमज़ोर ममालिक है, लेकिन ईरान अपना दिफा करना जानता है। ईरानी सदर ने यह भी कहा था कि हमारे पास ऐसे मिसाइल मौजूद हैं जो कि शायद अमेरिका के पास भी मौजूद ना हो, लेकिन ज़रूरत पड़ने पर हम उनका इस्तेमाल करेंगे, और ईरान ने ऐसा करके भी दिखाया। बारिश में दूसरी तरफ गैर मुल्की खबरसां एजेंसी AFP के मुताबिक अफगान सदर अशरफ गनी ने अक्सरियत पसंदों से अपील की थी कि वो रमज़ान के लिए अपना हथियार डाल दें, क्योंकि मुल्क कोरोना की वबा का मुकाबला कर रहा है। ताहम तालिबान के सियासी दफ्तर के तर्जमान सुहेल शाहीन ने ट्वीट में अमल से मुतल्लक इख्लाफात और कैदियों के तबादले में ताख़ीर को लड़ाई जारी रखने की वजह बताया और हुकूमत के पेशकश पर शदीद तनकीद की। उन्होंने हुकूमत पर कोरोना के बाद कैदियों की ज़िंदगियों को ख़तरे में डालने का इल्ज़ाम आयद करते हुए कहा कि सीज़ फायर का मुतालबा माकूल नहीं है।
واضح ہے کہ رواں سال 28 فروری کو امریکہ اور طالبان کے درمیان تاریخی امن معاہدہ ہوا تھا، جس کے بعد افغان حکومت اور طالبان کو ایک دوسرے کے قیدی رہا کرنے تھے اور ملک میں پائیدار امن کے لیے بین الاقوامی مذاکرات کا آغاز ہونا تھا۔ افغان حکومت کی جانب سے طالبان سے سیز فائر کا مطالبہ حالیہ ہفتوں میں حملوں میں درجنوں افغان سیکورٹی اہلکاروں کی ہلاکت کے بعد سامنے آیا ہے۔ طالبان کی جانب سے حالیہ حملے افغانستان کے دیہی علاقوں اور چھوٹے قصبوں میں کیے گئے۔ امریکہ اور طالبان کے معاہدے کے تحت اکثریت پسندوں نے شہروں میں حملہ نہ کرنے پر رضامندی ظاہر کی تھی۔ معاہدے کے تحت امریکہ اور دیگر ملکی افواج کا جولائی 2021 تک افغانستان سے انخلا مکمل ہوگا، تاہم اس کے لیے طالبان کو سیکورٹی ضمانتیں برقرار رکھنی ہوگی اور افغان حکومت سے مذاکرات کرنے ہوں گے۔ اشرف غنی اس سے قبل بھی کئی بار طالبان سے سیز فائر کا مطالبہ کر چکے ہیں، تاہم طالبان افغان حکومت کو غیر ملکی طاقتوں کے ہاتھوں کاٹ پتلی قرار دیتے ہیں اور حکومت سے مذاکرات سے انکار کرتے آئے ہیں۔ وارث میں دوسری طرف سب سے اہم خبر کہ سماجی کارکن عبداللہ الحمد جیل میں چل بسے ہیں۔ یہاں پر ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ BBC کی رپورٹ کے مطابق سعودی سول اینڈ پولیٹیکل رائٹس ایویشن کے بانی عبداللہ الحمد دل کے دورے کے بعد کوما میں تھے۔ انسانی حقوق کے گروپ طویل عرصے سے ان کی رہائی کا مطالبہ کر رہے تھے۔ دوسری جانب سعودی عرب کے حکام نے ان اطلاعات پر تبصرہ کرنے سے گریز کیا۔ واضح ہے کہ 70 سالہ ڈاکٹر عبداللہ الحمد اور سماجی کارکن محمد الکسانی کو ایک ساتھ بالترتیب 10 اور 11 برس قید کی سزا سنائی گئی تھی۔ ان دونوں افراد پر اشتعال انگیزی و خرابی پھیلانے سمیت متعدد جرائم کا الزام تھا۔ جہاں بھگ سماجی کارکن کے ساتھ پابند سلاسل ساتھی نے سعودی حکام پر الزام لگایا کہ ڈاکٹر عبداللہ الحمد گزشتہ 2 ہفتوں سے بیمار تھے، جنہیں مناسب طبی سہولت فراہم نہیں کی گئی۔ برطانیہ میں مقیم سعودی حکومت کے سخت ناقد بدو الرشید نے ڈاکٹر عبدالحمید کو انسانی حقوق کی جدوجہد کی علامت قرار دے دیا۔ واضح ہے کہ سعودی شہری اور سیاسی حقوق کی ایویشن کو اس کی شریعت بانیوں کو سزا سنانے کے بعد بند کر دیا گیا تھا۔ مہم چلانے والوں نے کہا کہ سعودی عرب دنیا میں انسانی حقوق کے لیے بدترین مثال ہے، جہاں آزادی اظہار پر سختی سے پابندی ہے اور حکومت کے ناقدین کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ دیکھیں ناظرین، ہمارا کام تھا تمام تر تفصیلات آپ لوگوں کے سامنے پیش کرنا اور اندر کے حقائق آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا۔ اب آپ لوگوں نے ہمیں کمنٹس میں بتانا ہے کہ آنے والے دنوں میں کیا کارروائی ہو سکتی ہے اور امریکہ اور ایران کے درمیان حالات مزید خراب ہوتے جا رہے ہیں، کیونکہ جنرل حاجی زادہ نے امریکی ٹیلی ویژن پر آ کر پوری دنیا کے سامنے ایسا بیان دیا جسے سننے کے بعد پوری دنیا میں ایک آگ سی لگ چکی ہے۔ یاد رہے کہ امریکہ ایک سپر پاور ملک تھا جو کہ ابھی ناکام ہو چکا ہے، لیکن امریکہ کے خلاف اس طرح کا بیان دینا، کیا ڈونلڈ ٹرمپ خاموش بیٹھیں گے؟ کبھی بھی نہیں، کیونکہ امریکہ اب ایک طرف کورونا کے خلاف جنگ لڑ رہا ہے تو دوسری طرف چین کے خلاف بھی کھڑا ہو چکا ہے، کیونکہ چین نے اس وبا پر کنٹرول کر لیا ہے، لیکن امریکہ اس وبا کا مرکز بن چکا ہے۔ جبکہ چین نے کہا ہے کہ ہم آپ کی مدد کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن ڈونلڈ ٹرمپ پھر بھی چین کے خلاف کھڑے ہو چکے ہیں۔ ایسے حالات میں کیا ڈونلڈ ٹرمپ کرونا وائرس کا مقابلہ کرنے کے ساتھ ساتھ ایران کا بھی مقابلہ کر پائیں گے کہ نہیں؟ اب یہ آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ وارث میں اگر آج کی ویڈیو آپ کو ہماری پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور پاک آرمی اور عمران خان صاحب کے حق میں ایک نعرہ کمنٹس میں ضرور لگا دیجیے گا۔